Go. It's Expose Time News. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपोज टाइम न्यूज़ के प्रोग्राम आवर गेस्ट में आज हमारे मेहमान हैं सैयद काशिफ इमाम साहब। आप नक़ीब महफ़िल भी हैं और आज हमारे मेहमान हैं, तो हम इनसे सबसे पहले ये सवाल करेंगे कि काशिफ साहब, ये नक़ीब महफ़िल बनने का ख़्याल कैसे आया, किससे इंस्पायर थे? माशाल्लाह, सबसे पहले तो मैं शुक्रगुज़ार एक्सपोज टाइम न्यूज़ और जनाब हसन रज़ा बुखारी एडवोकेट साहब का, जिन्होंने मुझे मदऊ किया और इस काबिल समझा कि मैं आगे यहाँ पे कुछ लफ़-कुशाई कर सकूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह नकाबत के हवाले से जो है मेरी खदमात रहते हैं, महफ़िलों में अमूमन शिरकत रहती है। और नकाबत का जो ये शौक़ हुआ कम व बेश मुझे तकरीबन 4 से 5 साल का अरसा है मुझे नकाबत जो मैं महफ़िलों में कर रहा हूँ। अच्छा, ये बताएं कि आपकी इब्तदाई तालीम कहाँ से हुई और आपके असातिज़ा का रवैया आपके साथ कैसा रहा? इब्तदाई तालीम मेरी औरंगी टाउन से ही, रईस अमरोई कॉलोनी में एक स्कूल है लियाकत मेमोरियल सेकेंडरी स्कूल, और बड़ा अच्छा रहा वहाँ पर। और मैंने एक ही स्कूल से मैट्रिक किया 1 to 10, इसके अलावा कोई मूव नहीं किया मैंने किसी स्कूल में। और जो टीचर्स थे बहुत अच्छे थे और बहुत कोऑपरेटिव थे, और अभी भी अगर मैं मिल रहा हूँ तो उसी खुशगवार माहौल में ही मुलाकात रहती है हमारी। अच्छा, मुझे ये बताएं कि निकाबत जो है वो एक संजीदा मौजू भी है और संजीदा काम भी है, तो इस तरफ आने का ख़्याल कैसे है? इस तरफ आने का ख़्याल, आप जिस तरह जानते हैं कि मेरे उस्ताद मोहतरम जो कि मारूफ़ नक़ीब महफ़िल हैं, जो ना सिर्फ कराची में जाने जाते हैं, कराची से बाहर भी लोग उन्हें जानते हैं, क़िबला राव अली रज़ा क़ादरी साहब, जो कि मेरे क्लास फ़ेलो भी रहे हैं, हम दोनों ने इकट्ठे ही पढ़ा है। और उनको देखकर ही मुझे ये शौक़ हुआ कि इनके साथ अमूमन मैं जाता था महफ़िलों में, जाकर मुझे शौक़ हुआ कि मुझे भी मैं भी ऐसी नकाबत कर सकता हूँ। तो मैंने कोशिश की, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज परफॉर्म कर रहा होता हूँ। क्या कभी कोई ऐसा प्रोग्राम मिला कि जिसमें राव साहब भी हों और इमाम साहब भी हों? हाँ, बहुत सारी ऐसी महफ़िलें हैं, एक दो नहीं, बहुत सारी ऐसी महफ़िलें हैं जो हम दोनों ने मिलकर की हैं। तो कैसा लगता है कि जब आपके दोस्त भी हों और आपके उस्ताद का मर्तबा भी उन्होंने हासिल किया हुआ है और सीनियर भी हैं नक़ीब महफ़िल के हवाले से, तो उनके साथ परफॉर्म करना कैसा लगता है? देखें, जो एडवोकेट साहब, हमने बचपन से ये सुन रखा है अपने बड़ों से कि बाद बानसीब बेअदब बेनसीब, उस्ताद जो है उस्ताद होता है। अमूमन जब भी मेरी महफ़िल में उनसे मुलाकात होती है या हम दोनों साथ ही होते हैं अगर महफ़िल में, तो मैं अगर माइक पकड़ रहा होता हूँ, माइक पकड़ के जो कुछ भी बोल रहा होता हूँ, तो मैं ये सोच रहा होता हूँ कि उस्ताद को सबक सुना रहा हूँ मैं, और कोई भी कमी पेशी अगर होती भी है तो वो मुझे बता देते हैं उसमें। अच्छा, ये बताएं कि जब महफ़िल में जब सना खान जब अपना कलाम पेश कर रहे होते हैं और शायरी उसमें बहुत आला होती है, तो क्या कैफ़ियत होती है जब वो पढ़ रहे होते हैं? तो आपकी अपनी ज़ाती क्या कैफ़ियत होती है? बिल्कुल, जो है आका करीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र ही ऐसा है कि जिसको सुनने के बाद अगर बंदा दिलजोई के साथ आका करीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र सुने या करे, तो बंदे की फ़ीलिंग बिल्कुल जो है आउट हो जाती है। ज़ाहिर है बंदा जो है नबी पाक अलैहिस्सलाम की यादों में गुम हो जाता है और उसके नबी पाक अलैहिस्सलाम के पाक शहर मदीने पाक की यादों में गुम हो जाता है। और मेरी फ़ीलिंग भी कुछ इसी तरह होती है अमूमन जो, और बहुत सारी ऐसी महफ़िलें यादगार गुज़री हैं जिस पे जो है बिल्कुल जो है हम जो इन चीज़ों में काबू नहीं पा सका मैं। कोई यादगार महफ़िल जिसका आप बिलख़ुसूस हमारे व्यूअर्स को बताना चाहें कि ये प्रोग्राम मुझे बहुत अच्छा लगा और मेरी नकाबत और पूरा प्रोग्राम जो है? एक यादगार महफ़िल इस तरह थी कि मेरे वालिद साहब जो है इस वक्त इस दुनिया में नहीं है अब, सैयद आशिक इमाम साहब, तो उनकी तकरीबन 10 साल अलील रहे हैं वो, और महफ़िलों में आ नहीं सकते थे बीमार, लेकिन एक महफ़िल में वो आ गए और स्टेज पर आ गए और मैंने उनके सामने नकाबत की, तो मुझे वो महफ़िल याद है। और मुझे ख़ुद खुशी हुई कि अब्बू के सामने मैंने जो इस तरह नादिया अशार पढ़े, तो अब्बू ने भी मुझे तारीफ़ की, तो मैं उस महफ़िल को अपनी कामयाब महफ़िल समझता हूँ। अच्छा, क्या इस शोबे में जो हमारे नए बच्चे आ रहे हैं, तो उन्हें कुछ सीखने के लिए कुछ आप ऐसी चीज़ बताएं कि वो इसको बाज़ाब्ता सीखें
چونکہ ایک سنجیدہ پہلو ہے اور ایک بڑا کام ہے نظامت کرنا، نقیب محفل بننا، تو ان کو کیا آپ کہیں گے، کس طرح سے وہ سیکھیں؟ بالکل، کن کتابوں کا مطالعہ کریں؟ بالکل ایڈوکیٹ صاحب، بالکل جو ہے آنے والی جو جنریشن ہے ان کو ان چیزوں میں آگے آنا چاہیے. اور ٹیلنٹ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر بندے کے اندر ایک ٹیلنٹ ضرور ہوتا ہے، اور نقابت کا جو ٹیلنٹ آپ کہیں، فن کہیں، تو ایک ایسا ٹیلنٹ ہے کہ جو ہر بندہ نہیں کر پاتا، لیکن ایسے جو ہے ینگ جنریشن کو جو ہے ان چیزوں میں آگے آنا چاہیے، اور ان نقابت میں آ کر ادب کا خیال کرنا بہت ضروری ہے. جو اس دور میں کچھ اس طرح کی محفلیں ہوتی ہیں کہ بندہ ادب سے باہر ہو جاتا ہے، تو ادب نقابت میں بہت ضروری ہے. میں بس یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ آپ اس فیلڈ میں رہیں، اس نقابت کی فیلڈ میں رہیں، کمپیئرنگ کی، ہوسٹنگ میں جو بھی ہو، تو آپ اس میں ادب کا ضرور خیال رکھیں. اچھا، نقابت چونکہ ہمارے ہاں فن میں جو شاعری ہے اس میں خاص طور پہ مخصوص ہے یہ لفظ حمد و نعت کے حوالے سے، اور ادبی دنیا میں ہم اسے نظامت کہتے ہیں. تو کبھی کسی ادبی پروگرام کی نظامت کا موقع ملا؟ ایسا کچھ خاص ہوا نہیں، جیسے محفلوں میں عموماً شرکت رہتی ہے میری. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت جو آپ کے ہم اثر لوگ ہیں ان میں سب سے زیادہ آپ کس سے متاثر ہیں؟ شاعری میں، ثنا خوانی میں؟ نعت خواہ میں مجھے جو ہے بلبل مدینہ فیمس پرسنالٹی الحاج اویس رضا قادری صاحب پسند ہیں. اور نقابت میں جس طرح آپ کو میں بتا چکا ہوں، میرے استاد محترم جناب قبلہ راوڑ رضا قادری صاحب، ان کے انداز، الفاظ مجھے انتہائی پسند ہیں. اچھا، یہ بتائیں کہ اورنگی اور اورنگی سے باہر یا صوبہ سندھ سے باہر بھی نقابت کا موقع ملا؟ بالکل بالکل، پنجاب میں نقابت کی ہے میں نے، راولپنڈی میں، اسلام آباد میں. اچھا، وہاں کے لوگوں میں اور یہاں کے لوگوں میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں کہ ہر جگہ کا ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے. ظاہر ہے جب آپ کراچی میں ہوتے ہیں تو یہاں کے لوگوں کا رہن سہن ایک الگ ہوتا ہے. پنجاب جائیں یا پھر آپ انٹیریئر جائیں تو وہاں کے لوگوں کا الگ رہن سہن ہوتا ہے. تو ذوق تو سب کا ایک ہی ہوتا ہے، سب کا جو مقصد ہوتا ہے وہ ذکر رسول ہوتا ہے، اور بس یہی فرق ڈفرینس ہوتا ہے. اچھا، یہ بتائیں کہ سب سے زیادہ شہدائے رسول آپ کو کہاں نظر آئے، کس محفل میں؟ مینس کہ عموماً محفلوں میں شرکت رہتی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ نقابت کے حوالے سے جو ہے خدمات رہتی ہے. تو اورنگی ٹاؤن کے بالخصوص جو ہے عوام الناس اس طرح کے جو واقعی جو ہے میلاد کا ذوق رکھنے والے ہیں، میلاد کو سننے والے ہیں، میلاد کی محفلیں سجانے والے ہیں. تو میری رہائش خود بھی اورنگی ٹاؤن میں ہے، تو میں نے یہی بہتر سمجھا کہ جو ہے تمام جگہ میں نے محفل کی ہے، لیکن تمام جگہوں کے مناسبت اورنگی ٹاؤن کے لوگ زیادہ باذوق ہیں. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ آج آپ چونکہ ایکسپوز ٹائم نیوز کے پروگرام آور گیسٹ کے مہمان ہیں، تو اپنے ہم اثر اور نئے آنے والے بچوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ میں بس یہی کہوں گا کہ نئے آنے والے لوگوں کو جو ہے اس فیلڈ میں آنا چاہیے. اور بہت لوگ ہیں اس طرح جو عموماً جو ہے نئے نقیب، نئے ہوسٹ بہت سارے اس طرح آ رہے ہیں، اور دیکھ کر خوشی ہوتی ہے. اور اس فیلڈ میں لوگوں کو آنا چاہیے، پر ادب کا خیال کرتے ہوئے. اچھا، آپ آج کے مہمان ہیں، تو میں آپ سے صرف یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آج کل پروگراموں میں یہ ہوتا ہے کہ نقاب جس طرح سے ثنا خوان رسول بعض دفعہ کچھ مطالبات کرتے ہیں، تو کیا نقیب محفل ہونے کے ناطے بھی آپ کے کچھ مطالبات ہوتے ہیں یا؟ بالکل ایڈوکیٹ صاحب آپ جس طرح آپ فرما رہے ہیں کہ ڈیمانڈ ہوتی ہے آج کل جس طرح، لیکن میری الحمدللہ خود برسر روزگار ہوں. آقا کریم علیہ السلام کے صدقے اچھا روزگار ہے الحمدللہ. میڈیکل ریپریزنٹیو ہوں میں، اور کبھی اس چیز کی نیڈ نہیں ہوئی کہ میں کوئی ڈیمانڈ کروں، یا کسی بھی حوالے سے کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے میری، اور نہ میں اس چیز کو اچھا سمجھتا ہوں. یہ تھے آج کے ہمارے آور گیسٹ کے مہمان سید کاشف امام صاحب. آپ ایک بہت مہذب انسان ہیں، پرخلوص انسان ہیں، اور جب نقیب محفل ہوتے ہیں تو یقیناً لوگوں کے دل کو چھو لیتے ہیں اور عشق نبی سے سرشار ہوتے ہیں. ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں کہ آج یہ ہمارے پروگرام میں آئے، اور میں اپنے ویور سے کہوں گا کہ ان کا انٹرویو آپ کو پسند آئے تو اس پہ اپنی کمنٹ ضرور کریں، لائک اور سبسکرائب کریں. اب ہمیں اس پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.